औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट नज़ीर संधू नए वीडियो के साथ। मोहतरम व्यूअर्स, आज फिर पंजाब आईनी बहरान का शिकार है। गवर्नर हाउस को रेंजर्स तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आ चुके हैं। चीफ मिनिस्टर हाउस के बाहर 2 कंटेनर लगे रहे। पुलिस को नहीं पता, चीफ मिनिस्टर को नहीं पता। चीफ मिनिस्टर हाउस ना हुआ, चीचों की मलियां में किसी मसल्ली का घर हो गया। बाद में जनाब चीफ मिनिस्टर खुद तो नहीं गए, बेटे को भेज दिया और वो ट्वीट्स कर करके डरा रहा है, हुक्म बता रहा है कि मैं हूँ यहाँ। अजीब बातें लगती हैं। बहरहाल बहरान क्यों आते हैं? पहली बात तो ये है कि जब आइन का एहतराम ना हो, जब अदालतें जो कि आइन की कस्टोडियन है वो अपना किरदार अदा ना करें, वो लाठी की तरफ देखें या फिर किसी और तरफ देखें, तो फिर ऐसे बहरान पैदा होते रहेंगे और माजी में 75 साल से हो रहे। तमीज़ुद्दीन केस ये 50 की दहाई में जब पाकिस्तान नया नया बना था, आइन बनाना था और एक बेहतरीन आइन को तहफ़्फ़ुज़ न दिया गया। उस वक्त की सिंध हाई कोर्ट ने तहफ़्फ़ुज़ दिया, लेकिन फेडरल कोर्ट, जिसे आप सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, उसने लाठी की तरफ देखा, आइन की तरफ नहीं, अवाम की तरफ। और जस्टिस मुनीर के पांव पर पांव रखे आज तक सब लोग चलते चले आ रहे। 1958 में फिर एक बार आइन के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट पे आई। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ना बन चुका था, मगर 200 स्टेट केस में सुप्रीम कोर्ट को मौका मिला कि वो आइन का तहफ़्फ़ुज़ करे, किसी न किसी तौर पर ही सही। मगर सुप्रीम कोर्ट ने ना किया और मार्शल लॉ को वैलिडेट किया। गुजर गया वक्त, आइन गया, कानून गया, फिर उसके बाद हर चीज़ बूटों के पाँव के नीचे चलती रही। फिर अयूब खान एक आइन ले आए, फिर याहिया खान एक मार्शल लॉ ऑर्डर लेके आ गए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1973 का एक आइन दे दिया। क्यों ना 1956 के आइन को, जो आइन पाकिस्तान है, उसे बहाल किया। ये इंतहाई ज्यादती है भुट्टो की। जब मार्शल लॉ उठ गया तो आइन खुद बहुत बहाल हो गया था, मगर वो खाल के आइन बन गए और उन्होंने कहा जी इस आइन के खिलाफ मार्शल लॉ लगा, जो मैं आइन बनाऊंगा उसके खिलाफ मार्शल लॉ नहीं लगेगा। और उस आइन के खिलाफ 2 बार मार्शल लॉ लग चुका है और वैसे वो अंडर मार्शल लॉ है। ज़िया-उल हक ने उसे हेल्ड ऑफ रखा, मुशर्रफ ने उसे हेल्ड ऑफ। कभी अदालतों ने आगे बढ़कर आइन का किताब का हाथ नहीं थामा, हमेशा लाठी की तरफ देखा। लाठी क्या चलती। नतीजा आज भी है कि 75 सालों में हम आइनी बहरान का शिकार है। बहुत दूर की बात न जाए, अभी कल ही की बात है, पंजाब के गवर्नर उमर सरफराज चीमा को हटाया गया गैर आइनी तौर पर। गवर्नर को सिर्फ सदर रिमूव कर सकता है। आइन के आर्टिकल 101 क्लास 3 के मुताबिक किसी और के, सदर के अलावा किसी के पास इख्तियार नहीं है। वो खुद इस्तीफा दे सकता है या सदर उसे रिमूव कर सकता है। लेकिन उमर सरफराज चीमा को सदर की वाज़े रिजेक्शन के बावजूद, जो समरी भेजी की गवर्नमेंट ने, मरकजी हुकूमत ने वाज़े रिजेक्ट किया कि कोई रीज़न नहीं है, नो वैलिड रीज़न एट ऑल, मैं नहीं उसे रिमूव करता। एक कैबिनेट डिवीजन के एक सेक्रेटरी के ऑर्डर से उसे रिमूव कर दिया गया। जब उसने कहा रेंजर तलब किए तो रेंजर न आए और उसे उठाकर बाहर फेंक दिया गया। उसने अदालत में रिट दायर कर रखी है बहाली की, वो ज़ेरे समायती नहीं आ रही, जबकि लाठी वालों की दरख्वास्त जो है वो रात के 12 बजे अदालत खोल कर सुनी जाती है और उनके हक में फैसले दिए जाते। तो आइनी बहरान की वजह वही है कि अदालतें जो आइन की कस्टोडियन है, उन्होंने कभी भी उसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया, जिसकी वजह से बहरान पैदा होते हैं। अब फिर एक बहरान है। अब एक गवर्नर ने फिर, और अब देखिए, एक गवर्नर ने ऑर्डर किया, पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया 3 लोगों के खिलाफ, चीफ मिनिस्टर मरकज की तरफ से और स्पीकर, डिप्टी स्पीकर। ठीक, वैलिड रीजन, वैलिड है, दे सकते हैं, दे दिए। फिर उसके साथ ही गवर्नर साहब भेज देते हैं, बाद में एक ऑर्डर कर देते हैं चीफ मिनिस्टर को कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। कोई वैलिड बात नजर आती है? जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ गया है तो ये
تو پھر ووٹ آف کانفیڈنس کی کیا ضرورت ہے، اس آرڈر کی کیا ضرورت ہے؟ وہ نہیں لے ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لے آئے، ہٹا دیں اس کو۔ اب ابھی تک کورٹوں نے کوئی رول پلے نہیں کیا، کہہ رہے ہیں جی کہ گورنر وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کر دے گا، قانون کے تحت آئین کی کس کلاس کے تحت ڈی نوٹیفائی کرے؟ بھئی کہہ چکے ہیں کہ پہلے، پھر دوسری بات یہ ہے کہ اسپیکر نے ان کے آرڈر ریجیکٹ کر دیا ہے اور صدر کو خط لکھ دیا ہے کہ یہ آرڈر جو ہے اگینسٹ دی کانسٹیٹیوشن ہے، کیونکہ اسمبلی کا اجلاس چل رہا تھا اور اس دوران کوئی ووٹ آف کانفیڈنس نہیں ہو سکتا، اس کے لیے الگ اجلاس بلانا پڑے گا۔ ٹریڈیشنلی تو یہ بات ٹھیک ہے کہ جو اجلاس نارمل بلایا جاتا ہے اس میں کورم پورا کیا جاتا ہے، اس میں یہ نہیں ہوتا ہے کہ اکثریت ہونی چاہیے، لیکن ووٹ آف کانفیڈنس میں اور نو کانفیڈنس میں 186 ووٹ چاہیے بھی چاہیے۔ انہوں نے وقت مقرر کر دیا 2 یا 3 دن کا، یہ درست نہیں تھا، وقت دینا زیادہ چاہیے تھا دونوں کو ہی، ووٹ آف کانفیڈنس کو بھی، ووٹ آف نو کانفیڈنس کو بھی۔ ایسا تو کہتے ہیں کہ پہلے سیکوینس میں ہم اس کو ڈیل کریں گے، پہلے ووٹ آف نو کانفیڈنس آئے گا اور اس کے بعد ووٹ آف کانفیڈنس لیا جائے گا۔ اصل بات یہ ہے کہ آئین قانون کی بات ہی نہیں ہے، سازشوں کی بات ہے۔ خان صاحب نے اسمبلی میں تو یہ پہلے ان کا مطالبہ تھا مرکز کا کہ اگر وہ الیکشن چاہتے ہیں تو دونوں صوبوں کی حکومتیں ختم کریں۔ اس میں وزیر اعلیٰ رضامند نہیں تھے، اور شاید اب ہوں تو ہوں، پہلے نہیں تھے، یا اب بھی نہ ہوں، کیونکہ کچھ وزیر اعلیٰ کی ساری حرکات مشکوک۔ رات کے 9:30 بجے ووٹ آف نو کانفیڈنس وصول کی جا رہی ہے، جبکہ اسپیکر کو نہیں پتا، اور انتہائی قابل اعتماد 9 بجے وصول کر رہا ہے۔ اس کے بعد ووٹ آف کانفیڈنس بھی مل جاتی ہے، کا آرڈر بھی مل جاتا ہے، وہ بھی وصول کر رہے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں نہیں جی وہ پہلے آئے، اب اس کا بھی فیصلہ ہوگا کہ کون سا پہلے آئے۔ تو یہ کورٹوں کو، عدالتوں کو اس وقت سو موٹو نوٹس لینا چاہیے لاہور ہائی کورٹ کو، تاکہ آئینی بحران سے نکلا جا سکے۔ کوئی فیصلہ دینا چاہیے کہ بھئی یہ آپ کام کر لیں، لیکن وہ بھی پھر لاٹھی کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ایک آدمی جو وزیر داخلہ ہے وہ پورے ملک کو وزارت داخلہ کی سٹک پہ نچا رہا ہے۔ کتاب، آئین کی کتاب کہاں ہے کسی کو معلوم نہیں، ہر کوئی اس کو آئین کو فٹ بال بنا رکھا ہے، ہر کوئی ککے مار رہا ہے اور اپنی اپنی تشریح دے رہا ہے۔ عوام بیچارے حیران ہیں کہ وہ کس کی بات کو صحیح سمجھیں، کس کی بات کو غلط سمجھیں۔ اب ایک بات اور ہے کہ صدر صاحب بھی خاموش ہیں، ان کے پاس اختیار تو ہے کہ لیکن اس کو ویلڈ ریزن کے ساتھ نتھی ہے، مگر وہ ویلڈ ریزن کے ساتھ نتھی ہے۔ اب ویلڈ ریزن کون سی ہوگی؟ اب ویلڈ ریزن تو لاٹھی ہے اور تو کوئی نہیں۔ صدر صاحب کا بھی پتہ نہیں چل رہا وہ صحیح کس راستے پہ ہیں ابھی۔ بہرحال اگر وہ گورنر کو ریموو کرتے ہیں تو بات عدالت میں جائے گی۔ اس صورت میں یہ ہوگا کہ کیا صدر صاحب نے آئینی کردار ادا کیا ہے یا پارٹی کا کردار ادا کیا، پارٹی کی فیور کی ہے۔ تو یہ صدر صاحب کہتے ہیں کہ وہ اب صدر تو بن چکے ہیں اور کچھ انہیں چاہیے نہیں، لہذا وہ جب صدارت سے نکلیں تو ایسا کوئی بات نہ ہو، چاہے ملک کدھر جائے، پارٹی کدھر جائے۔ تو یہ کوئی بھی آگے بڑھ کر ایسا کردار، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، چیف جسٹس پاکستان، مناسب کردار ادا کر کے اس بحران سے صوبے کو نکال سکتے ہیں، اور یہ صوبے کا بحران پورے ملک کا بحران ہے، مگر خاموشی ہے ہر طرف سے۔ کیوں؟ سوال تو ہے۔ اس کے ساتھ ہی ویورز میں اس ویڈیو کلوز کرتا ہوں اور آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں۔ I will be highly thankful to you. Thanks.